बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जब से हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर मुज़ाकरात शुरू हुए हैं, जब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत को हुक्म दिया है कि तहरीक इंसाफ के साथ बैठकर इलेक्शन से मुतालिक कोई बातचीत करें, मैकेनिज़्म बनाया जाए, तब से चीज़ें बड़ी तेज़ी से तब्दील हुई हैं। एक बात कंफर्म है कि गेम शहबाज शरीफ की हुकूमत के हाथ से निकल चुकी है। शहबाज शरीफ के हाथ से निकल गई है वो आखिरी कार्ड, वो आखिरी पत्ता जो शहबाज शरीफ की हुकूमत फेंक सकती थी। कल इमरान खान ने वो आखिरी कार्ड भी ज़ीरो कर दिया है, आखिरी कार्ड के ऊपर भी पानी फेर दिया है। जब से हुकूमत और तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठी हैं, चीज़ें लम्हा बलम्हा तब्दील हुई हैं। पिछले 4-5 दिनों के अंदर बहुत कुछ हुआ है। शहर इक़्तिदार के अंदर इस हवाले से बेशुमार खबरें गर्दिश कर रही हैं। 2 मीटिंग्स हो चुकी हैं मुज़ाकराती कमेटियों की। तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान 2 मीटिंग्स हुई हैं। उन मीटिंग्स की अंदरूनी कहानी क्या है, आज शहर इक़्तिदार में ये खबर क्यों गर्दिश कर रही है कि नए निगरान वज़ीर आज़म का नाम तक फाइनल हो चुका है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर अमल दरामद शुरू हो चुका है। इन मुज़ाकराती जो बैठकें हैं उनकी अंदरूनी कहानी क्या है, और नए निगरान वज़ीर आज़म का नाम फाइनल होने का मतलब ये है कि क्या हुकूमत इलेक्शंस पर राज़ी हो चुकी है। कुछ बड़ी इनसाइड इंफॉर्मेशंस हैं जो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। नाज़रीन इकराम, पहली अहम बात यह है कि बेशुमार लोग मुझे सवाल कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्यों अभी तक एक्शन नहीं ले रहा। 27 अप्रैल तक का टाइम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत को दिया था, स्टेट बैंक और वजारत ख़जाना को दिया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में 21 अरब रुपए जारी किए जाएं। आज तकरीबन 3 दिन गुजर चुके हैं, क्यों सुप्रीम कोर्ट एक्शन नहीं ले रहा? तो इन तमाम लोगों के लिए मेरा जवाब ये है, मैं अपनी वीडियोस में भी ये बारहा बात बयान कर चुका हूं कि ये मामला जितना डिले होगा, ये मामला जितना लंबा जाएगा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अपनी क्रेडिबिलिटी डैमेज होगी। ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खुद टेकअप किया था, आज खुद नोटिस लिया था पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाने का। इसके ऊपर किसी ने कोई पिटीशन दायर नहीं की थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब उमर अता बंदियाल ने अगर अपने आज खुद नोटिस की इज्जत करवानी है, अपने फैसले की इज्जत करवानी है, तो उनको इस मामले पर कोई ना कोई हुक्म देना पड़ेगा और इम्प्लीमेंट करवाना पड़ेगा। तो वो तमाम दोस्त जो ये सवाल करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्यों खामोश है, उनको मेरा जवाब यह है कि सुप्रीम कोर्ट की अपनी इज्जत दांव पर लगी हुई है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी इज्जत बरकरार रखनी है या बहाल करवानी है तो इस मामले को टेकअप करना पड़ेगा। नाज़रीन इकराम, दूसरी अहम बात यह है कि 2 मीटिंग्स हो चुकी हैं मुज़ाकराती कमेटियों की। हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात का हुक्म सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दिया था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कहने पर पीटीआई हुकूमत से मुज़ाकरात कर रही है। अब पिछले 4 दिन के अंदर क्या हुआ है, तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के जितने लोग हैं उनको उठाया जा रहा है। परवेज़ इलाही के घर, तहरीक इंसाफ के जो सदर हैं, उनके घर पर 2 दफा पुलिस बाकायदा तौर पर धावा बोल चुकी है। अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार किया गया। यानी पिछले 4-5 दिनों के अंदर हर मुमकिन कोशिश की गई कि किसी तरीके से तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात से इनकार कर दे, क्योंकि गेम शहबाज शरीफ की हुकूमत के हाथ से निकल चुकी है। शहबाज शरीफ को इस बात का अंदाजा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कहने पर अगर हमने तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात ना किए तो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से शहबाज शरीफ की हुकूमत डर रही है कि शहबाज शरीफ समेत काबीना को ना अहल ना कर दिया जाए, शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर ना भेज दिया जाए। क्योंकि 14 मई को इंतखाबात का जो हुक्म है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ऑलरेडी दे चुका है। इस वजह से हर कोशिश के बावजूद, हर इनकार के बावजूद, बहानों के बावजूद अब हुकूमत मजबूर हुई है तहरीक इंसाफ के साथ एक मेज पर बैठने के लिए। अब तहरीक इंसाफ के साथ टेबल पर हुकूमत तो आ चुकी है। अब मामला यह है कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के कहने पर मेज पर तो आ गई, अब मेज से जान कैसे छुड़वाई जाए। उसके लिए शहबाज शरीफ की हुकूमत के पास जो आखिरी कार्ड था, जो आखिरी पत्ता था,
وہ یہ تھا کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کیا جائے، ان کے گھروں پر حملے کروائے جائیں، دھاوا بولا جائے، تاکہ تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان یہ اعلان کر دیں کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے، ہم نہیں بیٹھیں گے حکومت کے ساتھ۔ لوگ بڑا کرٹیسائز کر رہے ہیں، آج بھی دن بھر کئی لوگوں نے یہ سوال کیا کہ جناب تحریک انصاف کیوں حکومت کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے؟ کیوں؟ جب پرویز الہی کے گھر پر حملہ ہو گیا، جب علی امین گنڈا پور کو گرفتار کر لیا، ناجائز ایف آئی آرز ہو رہی ہیں، تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کو مختلف کیسز میں پھنسایا جا رہا ہے، تو پھر ایسی حکومت کے ساتھ مذاکرات کیوں کیے جا رہے ہیں؟ کیوں حکومت کے ساتھ تحریک انصاف بیٹھ رہی ہے؟ تو ان تمام لوگوں کے لیے جواب یہ ہے کہ اس وقت حکومت یہ چاہتی ہے کہ کسی طریقے سے تحریک انصاف ان مذاکرات سے انکار کر دے اور وہ سپریم کورٹ میں جا کر یہ بات کہیں کہ جناب ہم نے آپ کے حکم پر مذاکرات کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن تحریک انصاف مذاکرات نہیں کر رہی، اس لیے تحریک انصاف نے کل شہباز شریف کی حکومت کا وہ آخری کارڈ، وہ آخری پتہ بھی ضائع کر دیا جس کے تحت یہ مذاکرات کو ناکام بنانا چاہتے تھے۔ اب معاملہ کیا ہے؟ یہ جو پہلے 2 مذاکراتی کمیٹیوں کے راؤنڈز ہوئے ہیں، اس میں جو سب سے اہم یا اندرونی کہانی نکلی ہے وہ یہ ہے کہ حکومت خود بھی الیکشنز پر راضی ہے۔ میں بار بار یہ بات کر رہا تھا، ہم تمام لوگ یہ جانتے ہیں کہ شہباز شریف خود چاہتے ہیں الیکشن کروانا، شہباز شریف کے اتحادی بھی الیکشنز کروانا چاہتے ہیں، لیکن وہ الیکشنز اس صورت میں کروانا چاہتے ہیں جب ان کو یہ گارنٹی کہیں سے دے دی جائے کہ عمران خان الیکشنز نہیں جیتیں گے۔ اب شہباز شریف کی حکومت نے یہ تجویز پیش کی تھی تحریک انصاف کے سامنے کہ جولائی کے اندر قومی اسمبلی کو تحلیل کیا جائے گا، یعنی اب مئی شروع ہو چکا ہے، 3 مہینے مزید شہباز شریف کی حکومت رہے گی، بجٹ پیش کیا جائے گا، اس کے بعد قومی اسمبلی کو تحلیل کر کے اگست، ستمبر اور اکتوبر میں جنرل الیکشنز ایک ساتھ پورے ملک میں کروا دیے جائیں۔ حکومت کو تحریک انصاف کی جانب سے یہ کہا گیا کہ آپ مئی میں قومی اسمبلی کو تحلیل کریں، بجٹ نگران حکومت پیش کرے اور اس کے بعد جولائی کے اندر یا اگست کے پہلے ہفتے میں قومی اسمبلی سمیت پورے ملک کے انتخابات ایک ساتھ کروا دیے جائیں۔ اب سب سے اہم معاملہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کیا سوچ رہی ہے۔ خبر یہ شہر اقتدار میں سارا دن گردش کرتی رہی کہ نئے نگران وزیر اعظم کا نام فائنل ہو چکا ہے۔ ناظرین اکرام، ہم جانتے ہیں کہ کیئر ٹیکر وزیر اعلیٰ ہوں، کیئر ٹیکر وزیر اعظم ہوں، جو بھی کابینہ کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی یا اپروول کے بغیر نہیں آ سکتا۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی ان کو اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد حاصل نہیں ہے یا اسٹیبلشمنٹ کے اپروول سے یہ وزیر اعلیٰ نہیں بنے، تو یہ ہر بندے کی اپنی خام خیالی ہو سکتی ہے، حالانکہ حقیقت یہ نہیں ہے۔ جو نگران وزیر اعظم آئیں گے، جو بھی ہوگا، وہ اسٹیبلشمنٹ کی اپروول سے آئے گا۔ اب خبر یہ گردش کر رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ میں بھی کہیں نہ کہیں یہ سوچ شروع ہو چکی ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کو اگر گھر جانا ہی ہے تو جولائی کی بجائے وہ مئی میں چلے جائیں، مئی میں ہی نگران سیٹ اپ آ جائے جو اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے آئے۔ اب تحریک انصاف اس پر راضی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی مذاکرات کے اگلے راؤنڈ کے اندر جو کہ کل شروع ہونے ہیں، اس میں کیا بات چیت ہوگی یہ دیکھنا ہوگا۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ پہلے 2 راؤنڈز کے بعد عمران خان کو جو رپورٹ تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی نے پیش کی، اس کے مطابق تحریک انصاف کے لیے اچھی خبریں ہیں۔ حکومت خود الیکشنز پر راضی ہے، اور جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ جناب ایک طرف مذاکرات ہو رہے ہیں، دوسری طرف پرویز الہی کو گرفتار کرنے کی یا حملہ کرنے کی ان کے گھر پر کوشش کی گئی ہے، وہ صرف اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ تحریک انصاف مذاکراتی کمیٹی سے ہٹ جائے اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں حکومت جا کر یہ کہے کہ جناب ہم تو مذاکرات کرنا چاہ رہے تھے لیکن تحریک انصاف مذاکرات نہیں کرنا چاہتی۔ چونکہ اس وقت شہباز شریف کی حکومت دونوں اطراف سے پھنسی ہوئی ہے، مذاکرات کریں گے تب بھی حکومت کو گھر جانا پڑے گا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بھی اب یہی سوچ رہی ہے نگران سیٹ اپ آ جائے جس پر تحریک انصاف کو اعتراض نہ ہو۔ بے شک وہ نگران سیٹ اپ لمبا چلا جائے، جولائی تک چلا جائے یا اگست تک چلا جائے، کم از کم تحریک انصاف کو مینج کر لیا جائے۔ دوسرا راستہ حکومت کے پاس یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر عمل نہ کرے اور توہین عدالت لگوا کر گھر جائیں۔ تو یہ ساری اہم ترین ڈیولپمنٹس ہیں۔
कल मंगल के दिन से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दोबारा केसेस की समाअत होगी, दोबारा सियासी अफरा तफरी होगी, जिसमें जो मजीद डेवलपमेंट सामने आएंगी इंशाल्लाह उस पर बात होगी। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।